वेलकम बैक। IMF इक्तिसादी जायजा मिशन के हुकूमती सतह पर मुज़ाकरात का मामला। IMF मिशन और मुआशी टीम के दरमियान बाज़ाब्ता मुज़ाकरात आज से शुरू होंगे। जायजा मिशन की आज पहली मुलाकात वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब से होगी। वज़ीर ख़जाना के हमरा सेक्रेटरी ख़जाना और आला हुकाम मिशन को ब्रीफिंग देंगे। इक्तिसादी सूरत हाल, जारी इस्लाहात समेत दीगर उमूर पर ब्रीफिंग होगी। चेयरमैन FBR के आला सतह के वफ़द के साथ मिशन से मुलाकात शेड्यूल है। मुज़ाकरात में मेंबर पॉलिसी, मेंबर ऑपरेशन और मेंबर रिफॉर्म से शामिल होंगे। सेक्रेटरी पावर की सरबराही में वफ्द की जायजा मिशन से मुलाकात शेड्यूल है। सेक्रेटरी पावर के साथ ओगरा और नेपरा के हुकाम भी मिशन को ब्रीफ करेंगे। पावर सेक्टर में डिस्कोस के निजकारी और नुकसान जेर गौर आएंगे। IMF मिशन और मुआशी टीम के दरमियान 15 मार्च तक मुज़ाकरात जारी रहेंगे। मुज़ाकरात की कामयाबी की सूरत में पाकिस्तान को $1 अरब की दूसरी किस्त मिलेगी। गुजरावाला में कमिश्नर के अहकामात पर 75 प्राइवेट स्कूल सील कर दिए गए। कार्रवाई महकमा कॉरपोरेशन की प्लानिंग ब्रांच ने की है। स्कूल्स की कमर्शलाइजेशन फीसें और कमर्शियल बिल्डिंग प्लान जमा न करवाने पर इन स्कूल्स को सील किया गया है। महकमा कॉरपोरेशन के मुताबिक स्कूल्स पर करोड़ों रुपए की कमर्शलाइजेशन फीसें वाजिबुल अदा और इस हवाले से मुतअद्दिद बार नोटिस जारी किए गए थे। कार्रवाई के नतीजे में आज तमाम स्कूल बंद होंगे। आपको बताएं, इस खबर से मुतालिक स्कूल्स पर करोड़ों रुपए की कमर्शलाइजेशन फीसें वाजिबुल अदा हैं। महकमा कॉरपोरेशन का ये बताना है। गुजरावाला में कमिश्नर के अहकामात पर 75 प्राइवेट स्कूल्स को सील कर दिया गया है। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं, वजीर आजम की जेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास आज होगा। हुकूमत के 1 साल मुकम्मल होने पर खुसूसी तकरीब होगी और शहबाज शरीफ इस तकरीब के मेहमान खुसूसी होंगे। नए वज़राज काबीना इजलास में पहली बार शिरकत करेंगे। वफाकी काबीना का अहम इजलास आज दोपहर 1:30 बजे जिन्ना कन्वेंशन में होगा। काबीना इजलास की कार्रवाई आवाम के सामने पेश की जाएगी। खुसूसी काबीना इजलास में मीडिया और नौजवानों को भी मदऊ किया जाएगा। वज़ीर आज़म के 3 से 4 वज़रा काबीना की सालाना रिपोर्ट के खदोखाल पेश करेंगे। काबीना इजलास में हुकूमत की 1 साला कारकर्दगी और वजारतों की रिपोर्ट्स का जायजा लिया जाएगा। आपको बताएं, वफाकी काबीना का अहम इजलास आज होने जा रहा है। खुसूसी काबीना इजलास में मीडिया और नौजवानों को भी मदऊ किया जाएगा। तो वहीं पीपल्स पार्टी और हुकूमत के दरमियान बास पॉलिसीज पर तहफुजात ताहाल बरकरार हैं। बिलावल भुट्टो और वज़ीर आज़म की तयशुदा मुलाकात मंसूख कर दी गई। मुलाकात का नया शेड्यूल आज जारी होगा। पीपल्स पार्टी और हुकूमत के दरमियान पंजाब के हवाले से इख्तलाफात नुमाया हैं। वफाकी काबीना में तोसी के बावजूद पीपल्स पार्टी की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो की मुलाकात मंसूख कर दी गई है। इस मुतल्लिक आपको बताएं, शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो की मुलाकात का नया शेड्यूल आज जारी होगा। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं, देरबाला में वक्फे से बर्फबारी का सिलसिला जारी है। कमराट, लवारी टनल और बरावल, हातिंदरा और दीगर देहातों में बर्फबारी का सिलसिला जारी है। बर्फबारी से जमीन, दरख्तों समेत हर शय ने सफेद चादर ओढ़ ली, जबकि सर्दी की शिद्दत के बायस लोग घरों में महसूर हो गए। मकामी आबादी को मुश्किलात का सामना है। बारिश और बर्फबारी की वजह से कमराट और बरावल की सड़कों पर लैंडस्लाइडिंग हुई, जिससे ट्रैफिक मुतासिर हो रही है। गलियात, नथिया गली, अयूबिया और डोंगा गली में 1.5 फीट जबकि बुलंद पहाड़ी इलाकों में 2 फीट बर्फबारी रिकॉर्ड की गई। शदीद बर्फबारी की वजह से गलियात में तमाम सरकारी और निजी स्कूल 4 दिन के लिए बंद कर दिए गए हैं। रुक करेंगे पेशावर का, जहां धुंध का राज बरकरार है। हद निगाह चंद मीटर रह गई। धुंध के बायस सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हो चुका है। तलबा और दफातर जाने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना रहा। ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक शहरी गैर जरूरी सफर और तेज रफ्तारी से गुरेज करें और फॉग लाइट्स का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा बारिश खैबर पख्तूनख्वा में रिकॉर्ड की गई। सबसे ज्यादा बारिश मालम जब्बा में 59, काकोल 45, कलाम 36 मिलीमीटर, बालाकोट 31, पट्टन 30 से रिकॉर्ड की गई। वहीं चराट में 28, सैदो शरीफ में 21, तख्तबाई में 18 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। आज़ाद कश्मीर मुजफ्फराबाद एयरपोर्ट में 34, रावलाकोट 22, कोटली 12 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। दूसरी जानिब रावलपिंडी में 35, इस्लामाबाद में 28, मरी में 12, मगला डैम चकवाल जंग में 5, मंडी बहाउद्दीन गुजरात 4 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। गिलगित बल्तिस्तान के इलाकों स्कर्दू में 7, स्तोर 2, योब 6, कोयटा 2, कलात खुजार में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। रुक करेंगे सियासी मंजरनामे का। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से बलोचिस्तान और सिंध के वज़ीर आला की बिलावल हाउस में मुलाकात हुई। वज़ीर आला ने सूबों की कारकर्दगी से मुतल्लिक आगाह किया। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने सूबे की सिक्योरिटी की सूरत हाल पर बिलावल भुट्टो को ब्रीफिंग दी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी को सिंध और बलोचिस्तान के अवाम के मसाइल के हल के लिए हर मुमकिन इकदाम की हिदायत की। बिलावल भुट्टो जरदारी ने रुकन कौमी असम्बली
سید نوید قمر سے بھی بلاول ہاؤس میں ملاقات کی، ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب فری سولر پینل اسکیم کا آغاز، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے سولر پینل انسٹالیشن پروسیس جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ سیکریٹری انرجی نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو فری سولر پینل اسکیم کے حوالے سے بریفنگ دی۔ مارچ کے آخر میں سولر سسٹم کی انسٹالیشن شروع ہوگی۔ جولائی کے آخر تک فری سولر پینل اسکیم کا پہلا فیز مکمل ہو جائے گا۔ 94,000 سے زائد سولر سسٹم لگائے جائیں گے۔ 200 یونٹ تک صرف کرنے والے صارفین کے لیے سولر سسٹم مفت انسٹال کیا جائے گا۔ فری سولر پینل اسکیم سے وفاقی حکومت پر بھی سبسڈی کا بوجھ کم ہو جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا تھا کہ عوام کو مہنگی بجلی سے ریلیف دینا چاہتے ہیں، ہرگز تاخیر نہ کی جائے۔ فری سولر پینل اسکیم کو جلد از جلد پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے۔ فوجی عدالتوں سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران سول سوسائٹی وکیل فیصل صدیقی نے کہا، جب درخواستیں دائر ہوئی تو آرٹیکل 245 نافذ ہو چکا تھا۔ آرٹیکل 245 نافذ ہو تو ہائی کورٹ سے رجوع نہیں کیا جا سکتا۔ اگر فوجی قافلے پر حملہ ہو تو ٹرائل انسداد دہشت گردی عدالت میں چلے گا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل پر دلال دیتے ہوئے وکیل فیصل صدیقی کا کہنا تھا کہ ملک میں وزیر اعظم کا اختیار لامحدود نہیں، ملزمان کے ملٹری حوالگی کا فیصلہ کرنے والے افسر کا اختیار لامحدود ہے۔ درخواست FIR کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے۔ یہ طے شدہ ہے کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت درخواست وفاقی حکومت ہی دے سکتی ہے۔ فیصل صدیقی نے مزید کہا، سوال یہ نہیں کہ 105 ملزمان کے ملٹری ٹرائل کے لیے سلیکشن کیسے ہوئی، اصل ایشو یہ ہے کہ کیا قانون اجازت دیتا ہے۔ ساری جڑ ملزمان حوالگی کا لامحدود اختیار ہے۔ کورٹ مارشل کرنے کا فیصلہ ملزمان کی حوالگی سے قبل ہونا تھا۔ اگر کورٹ مارشل کا فیصلہ نہیں ہوا تو ملزمان کی حوالگی کیسے ہو سکتی ہے؟ جسٹس امین الدین نے سول سوسائٹی وکیل سے استفسار کیا کہ کیا آپ نے آرمی ایکٹ کے سیکشن 94 کو چیلنج کیا ہے؟ 9 مئی کو تو آرٹیکل 245 نافذ نہیں تھا، بعد میں نافذ کیا گیا۔ جسٹس حسن اظہر رضوی بولے، کیا پولیس کی تفتیش کم اور ملٹری کی تیز تھی؟ کیا ملزمان کی حوالگی کے وقت مواد موجود تھا؟ کیا کمانڈنگ افسر کی درخواست میں حوالگی کی وجوہات بتائی گئیں؟ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا، آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت شکایت کے اندراج کا طریقہ ضابطہ فوجداری میں واضح۔ درخواست مجسٹریٹ کو جاتی ہے جو بیان ریکارڈ کر کے فیصلہ کرتا ہے کہ تفتیش ہونی چاہیے یا نہیں۔ آرمی رولز کے مطابق پہلے تفتیش ہوتی ہے، لیکن تحقیقات کے لیے بھی کوئی شکایت ہونا لازمی ہے۔ فوج سول حکومت کے کہنے پر آئی ہو اور اس پر حملہ ہو جائے تو مقدمہ کہاں چلے گا؟ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف نے کہا ہے، خیبر پختونخوا حکومت اپنی 1 سالہ کارکردگی میں تمام صوبوں پر سبقت لے گئی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت نے اپنی 1 سالہ کارکردگی کو کتابی شکل میں شائع کر دیا۔ بیرسٹر سیف کا کہنا تھا کہ کتاب میں 1 سال کے دوران 25 مختلف شعبوں کے 25 نمایاں منصوبوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ بیرسٹر سیف نے کہا، خیبر پختونخوا حکومت نے عوامی فلاح و بہبود کے 625 منصوبے شروع کیے۔ مریم نواز عوامی فلاح کا سوچیں، فارم 45 اور فارم 47 کے وزیر اعلیٰ میں یہی فرق ہوتا ہے۔ علی امین گنڈا پور حقیقی معنوں میں عوام کی خدمت کر رہی ہیں۔ تو دوسری جانب وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے بیرسٹر سیف کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ خیبر پختونخوا لاقانونیت، دہشت گردی اور کرپشن میں سبقت لے رہا ہے۔ گنڈا پور سرکار کے 625 منصوبے 1 ارب درختوں کی طرح ہوں گے۔ وزیر اطلاعات پنجاب کا کہنا تھا، 1 سال میں 685 دفعہ تو وزیر اعلیٰ دفتر تک نہیں آیا۔ یہ منصوبے موکلات نے شروع کروا دیے۔ جس صوبے کے پاس یونیورسٹیز کو چلانے کا بجٹ نہیں، ان کو یونیورسٹیز کی زمینیں بیچنی پڑے، وہ 625 منصوبے شروع کرنے کا جھوٹ مت بولیں۔ 1 سال میں 1 دن بھی خیبر پختونخوا حکومت کے کسی وزیر یا وزیر اعلیٰ کو نئے منصوبے کا افتتاح کرتے نہیں دیکھا۔ علی امین کی ترجیحات میں صوبے کے غریب عوام نہیں، اڈیالہ کا قیدی ہے۔ گھڑیاں، انگوٹھیاں اور 190 ملین کے ڈاکے مارنے والے کی احتساب کمیٹی خود قابل احتساب ہے۔ وزیر توانائی سندھ سید ناصر حسین شاہ نے کہا ہے کہ رمضان المبارک میں بجلی کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنائی جائے کہ الیکٹرک، ہیسکو اور سیپکو اپنے انتظامات بہتر کرے۔ رمضان المبارک میں بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ نہ ہو اور عوام کو پریشان نہ کیا جائے۔ انہوں نے وزیر اعظم سے اپیل کی، رمضان المبارک میں گیس کی بندش نہ کی جائے۔ شریف میں کہ الیکٹرک، ہیسکو اور سیپکو کو وارن کرتے ہیں کہ سحری، افطاری اور عبادتوں کے ٹائم پر بالکل بھی لوڈ شیڈنگ نہیں ہونی چاہیے، اور ویسے تو سارے رمضان میں لوڈ شیڈنگ نہ ہو۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پرائم منسٹر صاحب سے گزارش ہے کہ گیس کی شارٹیج رمضان شریف کے مہینے میں نہ ہو۔ مارچ کا مہینہ آ گیا ہے، اب تو سردیاں بھی نہیں ہیں، جس طرح گیس کی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے اور سحری پہ، افطاری پہ اور دیگر جو ٹائمنگ ہے، تو اس کا فوری نوٹس لیا جائے
اور رمضان شریف میں ان چیزوں کو اور ان محکموں کو پابند کیا جائے تاکہ یہ تکلیف جو ہے وہ لوگوں کو نہ ہو۔ نارتھ کراچی میں اغوا کے بعد قتل ہونے والے 7 سالہ سالم کے والدین کی پریس کانفرنس۔ سالم کے والد کا کہنا ہے میرا بیٹا 7 جنوری کو لاپتہ ہوا، 18 جنوری کو ٹینک سے لاش ملی، FIR کٹوائی لیکن اب تک قاتل گرفتار نہیں ہوئے، 200 لوگوں کا فلیٹ ہے، قاتل کو نہیں پکڑا جا رہا، مجھے انصاف نہیں ملا تو احتجاج کروں گا، اعلیٰ حکام سے درخواست ہے ہمیں انصاف دیا جائے۔ پوسٹ مارٹم بھی ہوا، DNA بھی ہوا، کیمیکل ایگزامینیشن رپورٹ بھی آ گئی، میرے پاس صرف ایک FIR کی کاپی ہے اور میرے پاس کچھ نہیں ہے، کسی کمیٹی نے اب تک ہم سے رابطہ نہیں کیا، چاہتا ہوں قاتل کو منظر عام پر لایا جائے۔ کراچی کے علاقے کورنگی مہران ٹاؤن میں مزدہ گاڑی کی ٹکر سے 4 سالہ بچی جاں بحق ہو گئی۔ متوفیہ رخسانہ افطار کے وقت گھر سے باہر کھیلنے گئی تھی۔ لواحقین کا کہنا ہے علاقے میں ریڈ ڈالنے کے لیے آنے والے منی مزدہ ٹرک نے بچی کو کچل دیا۔ گاڑی میں ڈرائیور سمیت 3 افراد سوار تھے، 2 افراد فرار ہو گئے ہیں جبکہ ایک شخص کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ لاش کو جناح اسپتال میں ضروری کارروائی کے بعد سرد خانے منتقل کر دیا گیا۔ مصطفیٰ عامر کے اغوا اور قتل کیس میں گرفتار ملزم شیراز نے اعترافی بیان ریکارڈ کرانے سے انکار کر دیا۔ ملزم نے کہا کہ مصطفیٰ کو ارمغان نے قتل کیا، میں گواہ ہوں، مجھے ملزم بنا کر 164 کا بیان ریکارڈ کروایا جا رہا ہے۔ تفصیلات سید علی حسن کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ مصطفیٰ عامر کے اغوا اور قتل کیس میں پولیس کی جانب سے گرفتار ملزم شیراز کو سٹی کورٹ میں پیش کیا گیا۔ پولیس کی جانب سے ملزم شیراز کو زیر دفعہ 164 کے تحت بیان ریکارڈ کروانے کے لیے لے کر آیا گیا۔ ملزم شیراز نے عدالت میں کہا کہ میں واقعے کا عینی شاہد ہوں، مصطفیٰ کو ارمغان نے قتل کیا، میں گواہ ہوں، مجھے ملزم بنا کر 164 کا بیان ریکارڈ کروایا جا رہا ہے، مجھے ہراساں اور دھمکایا جا رہا ہے۔ ملزم شیراز کے وکیل علی عباس ساوان کا کہنا تھا کہ میں گواہوں کے 164 کے بیانات کی کاپی لینے آیا تھا، عدالت پہنچے تو پتہ چلا شیراز کو زبردستی اقبالی بیان دلوانے لائے ہیں۔ فل اس کو جو ہے اس کو ہراسمنٹ کی ہوئی ہے، اس کو جو ہے تھریٹ دیے ہوئے ہیں اور آج پتہ چلا ہے جی سارا ڈکلائن کر دیا ہے، میرے ڈکلائن نے بالکل منع کر دیا ہے کہ جی میں کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دوں گا، یہ بیسکلی کنفیشن لینا چاہ رہے ہیں۔ عدالت نے ریمارکس میں کہا کہ ملزم شیراز نے 164 کا بیان ریکارڈ کروانے سے انکار کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس پر دباؤ ڈال کر بیان ریکارڈ کروایا جا رہا ہے۔ عدالت نے ملزم شیراز کے زیر دفعہ 164 کے تحت بیان کی درخواست مسترد کر دی۔ عدالت نے ملزم کو جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ سید علی حسن، ABN نیوز، کراچی۔ اور ناظرین، ایک جانب حکومت چھوٹے سرکاری ملازمین کے لیے پینشن اصلاحات اور مراد میں اضافے کو مالی حالات کے پیش نظر مؤخر کر رہی ہے تو دوسرے جانب اعلیٰ عہدوں پر فائز سرکاری ملازمین حاصل ہونے والی مراد کیسے ذاتی طور پر بے دردی سے استعمال کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں ارشد شاد اپنی اس خصوصی رپورٹ میں۔ آج دیکھیں گے کیمرے کی آنکھ سے کیا واقعہ ہی ان سرکاری گاڑیوں کا استعمال صرف دفتری کاموں کے لیے ہوتا ہے۔ محتاط اندازے کے مطابق اسلام آباد میں 9000 سرکاری گاڑیاں ہیں جو سرکاری افسران کو دفتری استعمال کے لیے مہیا کی گئی ہیں۔ 2023 میں شائع ہونے والی ایک رپورٹ کے مطابق پاکستانی سرکاری گاڑیوں میں سالانہ 73,078 کروڑ 80 لاکھ روپے کا فیول استعمال ہوتا ہے۔ کوئی افسر اپنے بچوں کو سکول چھوڑنے تو کوئی گھمانے پھرانے کے لیے ان گاڑیوں کا استعمال کرتا ہے۔ شاپنگ وغیرہ کرنے گئے ہیں، پرائیویٹ یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں، سرکاری گاڑی ہے، سرکاری فیول کے اوپر آپ خرچ کریں، تھوڑے سے یار ہم بکس خریدنے آئے ہیں اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ آن جاب ہے۔ ایک غریب آدمی فیول بچانے کے لیے ایک موٹر سائیکل پر 5 بچے بٹھا رہا ہے تو اسی اسکول کے باہر اسلام آباد پولیس کا ڈبل ڈور ڈالا کسی صاحب کے بچوں کی خدمت میں لگا ہے۔ ڈائریکٹر فوڈ کی سرکاری گاڑی بیمہ سرکاری ڈرائیور گھنٹوں بیگم صاحبہ کا انتظار کرتے ہیں۔ میڈیا کی موجودگی کو بھانپتے ڈرائیور نے گاڑی کو دوسرے روڈ پر لے جا کر بیگم صاحبہ کو سوار کیا۔ پنجاب خیبر پختونخوا کے افسران ذاتی خریداری کے لیے اسلام آباد آ پہنچے، سوال پر شرمندہ بھی نہ ہوئے۔ ایک سرکاری افسر صاحبہ کو آئینہ دکھایا تو برا مان گئیں۔ جن کے پاس سرکاری نمبر پلیٹ کی گاڑی ہو وہ یوز نہیں کر سکتے۔ میں پرسنل یوز تو بالکل نہیں کر سکتے۔ مائک چین نے کیمرہ مین کو گاڑی سے ٹکر مارنے کی بھی کوشش کی۔ سابق سفارتکار طارق فاطمی بھی بہتی گنگا میں ہاتھ دھوتے دکھائی دیے۔ سرکاری ملازمین ہی غلط کام کرنے پر تل جائیں اور عوامی ٹیکس کے پیسوں کا غلط استعمال کرنے لگ جائیں تو فریاد کس سے کی جائے؟ اسلام آباد ایئرپورٹ پر 200 کے قریب مسافر رول گئے۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر نجی ایئر لائن کی فلائٹ تاخیر کا شکار ہے، مسافروں کا احتجاج بھی جاری ہے۔ مسافروں نے ایئر لائن کے خلاف ایئرپورٹ پر دھرنا دے دیا۔ دبئی جانے والی فلائٹ نمبر PA 210 2:15 بجے شیڈول تھی، 7 گھنٹے گزرنے کے باوجود فلائٹ نہ جا سکی۔ بزرگ خواتین بچے بھی خوار ہو چکے ہیں۔
आपको बताएं मुसाफिरों का एहतजाज जारी है। दुबई जाने वाली फ्लाइट नंबर PA210 सवा 2 बजे शेड्यूल थी। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर 200 के करीब मुसाफिर मुश्किलात से दो चार हैं। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर निजी एयरलाइन की फ़्लाइट ताख़ीर का शिकार है, जिसकी वजह से मुसाफिरों का एहतजाज भी जारी है। मुसाफिरों ने एयरलाइन के खिलाफ एयरपोर्ट पर धरना दे दिया है। मुसाफिरों का एहतजाज जारी है। मुसाफिरों ने एयरलाइन के खिलाफ एयरपोर्ट पर धरना दे दिया। बुजुर्ग, ख़वातीन और बच्चे भी ख़ार हो चुके हैं। आपको बताएं दुबई जाने वाली फ़्लाइट ताख़ीर का शिकार है। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर निजी एयरलाइन की फ़्लाइट ताख़ीर का शिकार है और मुसाफिरीन सरापा एहतजाज हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के हवाले से अफरात ज़र में मुसलसल कमी पर इजहार इत्मीनान करते हुए कहा है कि मौजूदा हुकूमत अपना 1 साल पूरा कर रही है। इस मौका पर यह एक इंतहाई अच्छी खबर है। ये अमर इंतहाई खुश आइंद है कि अफरात ज़र फरवरी 2025 में 1.5% पर आ गई, जो कि सितंबर 2015 के बाद सबसे कम शरह अफरात ज़र है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि जुलाई 2024 से फरवरी 2025 तक अफरात ज़र की औसत 5.9% तक रही, जबकि पिछले माली साल में इसी अरसे में ये औसत 28% थी। ये एक नुमाया कमी है। हुकूमत की मुआशी टीम की शानदार काविशों की बदौलत मुआशी इशारे हर गुजरते दिन के साथ बेहतर हो रही हैं। माइशत की बेहतरी, कारोबार और सरमायाकारी के फ़रोग के लिए तमाम इदारे मिलकर काम कर रहे हैं। मैक्रो इकनॉमिक मुआशी बेहतरी का फ़ायदा आवाम तक पहुँचना शुरू हो चुका है। मुझे कभी उम्मीद है कि अफरात ज़र में मज़ीद कमी होगी। आवाम को कम निर्खों पर अशियाए ज़रूरिया की फराहमी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। कमिश्नर कराची ने आटे, रोटी और तंदूरी नान और चपाती के निर्ख मुकर्रर कर दिए। नोटिफिकेशन के मुताबिक 2.5 नंबर आटे की होल सेल कीमत 83 रुपये और रिटेल कीमत 87 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर की गई। फाइन आटा होल सेल 88 रुपये और रिटेल 92 रुपये फ़ी किलो, जबकि चक्की आटे के निर्ख 100 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर किए गए हैं। 100 ग्राम चपाती की कीमत 10 रुपये, तंदूरी नान 120 ग्राम 15 रुपये और तंदूरी नान 140 से 150 ग्राम 18 रुपये मुकर्रर है। तंदूरी नान 180 ग्राम की सरकारी कीमत 23 रुपये मुकर्रर कर दी गई है। इस मुतलिक आपको बताएं कमिश्नर कराची ने आटे, रोटी और तंदूरी नान और चपाती के रेट निर्ख जो हैं वो मुकर्रर कर दिए हैं। इस हवाले से आपको आगाह कर रही हैं। 2.5 नंबर आटे की होल सेल कीमत 83 रुपये और रिटेल कीमत 87 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर की गई है। फरवरी में महंगाई में मजीद कमी होगी। फरवरी में महंगाई 1.5% रिकॉर्ड की गई। पाकिस्तान शुमारियात ब्यूरो ने फरवरी के लिए अफरात ज़र के अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी में महंगाई 2.4% रिकॉर्ड की गई थी। फरवरी 2024 में महंगाई 23.1% थी। फरवरी 2025 में जनवरी के मुकाबले में 0.8% की कमी हुई। एक माह में ताज़ा फलों की कीमत में 14.9% का इजाफा हो गया। चीनी, मक्खन, मसाला महंगे हुए, जबकि मशरूबात, घी, गोश्त, चावल और कुकिंग ऑयल की कीमत में भी इजाफा हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक टमाटर, प्याज, आलू, ताज़ा सब्जियां और अंडे सस्ते हुए हैं। दाल, चना, चाय की पत्ती, बेसन और चने भी सस्ते हुए। और नाज़रीन, मुत्तहिदा अरब अमारात से पाकिस्तानियों की मुल्क बदरी का बड़ा इंकशाफ। 16 माह में 10,100 से ज़ायद पाकिस्तानियों को डिपोर्ट कर दिया गया। साल 2024 में 50,000 से ज़ायद पाकिस्तानियों की वीज़ा दरख्वास्तें मुस्तरद हो चुकी हैं। तफसीलात रिजवान अब्बासी की रिपोर्ट में देखिए। मुत्तहिदा अरब अमारात से पाकिस्तानियों की मुल्क बदरी का बड़ा इंकशाफ। 16 माह में 10,100 से जायद पाकिस्तानियों को डिपोर्ट कर दिया गया। 2024 में 50,000 से जायद पाकिस्तानियों की वीजा दरख्वास्तें मुस्तरद की जा चुकी। सितंबर 2023 से जनवरी 2025 तक मुत्तहिदा अरब अमारात से 10,000 से जायद पाकिस्तानियों को निकाला जा चुका। सफारती जराये के मुताबिक 4,470 सजा याफ्ता कैदियों को सजाएं मुकम्मल करने के बाद डिपोर्ट किया गया, जबकि 5,800 पाकिस्तानी मुख्तलिफ जराये में मुलव्वस होने की वजह से निकाले गए। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने हुकूमत पाकिस्तान से मामले पर संजीदा इक़दामात की जरूरत पर जोर दिया, ताकि ऐसे वाक़यात की रोकथाम और पाकिस्तानियों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ मुमकिन बनाया जा सके। तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा की तंजीमें नो रीजनल सदूर और जनरल सेक्रेटरीज के ओहदे तहलील। सूबाई जनरल सेक्रेटरी अली असगर खान ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा ने बानी चेयरमैन की हिदायत के मुताबिक तंजीमें नो का अमल शुरू कर दिया। इस फैसले का मकसद पार्टी ढांचे को मजीद मौसर बनाना और इस बात को यकीनी बनाना है कि हुकूमती जिम्मेदारियां संभालने वाले अफराद पार्टी ओहदे ना रखें, ताकि वो अपने फ़राइज़ को बेहतर तरीके से अंजाम दे सके। इस फैसले के पहले मरहले में खैबर पख्तूनख्वा में तमाम इलाकाई सदूर और जनरल सेक्रेटरीज के ओहदे फौरी तौर पर तहलील कर दिए गए हैं। पार्टी की जानिब से ऐलान किया गया है कि इन ओहदों पर नई तकर्रियां जल्द की जाएंगी और नए तंजीमी ढांचे में गैर सरकारी और गैर पार्लियामेंटेरियन कारकुनान को शामिल किया जाएगा। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो अब तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए ABN न्यूज़, कौम की सोच।